बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जगातों में आपको खुशामदीद कहता हूँ। गुज़श्ता रोज़ मरीम नवाज़ ने एक पार्टी इजलास के अंदर इस बात का इंकशाफ किया कि ये मेरी हुकूमत नहीं है। मेरी हुकूमत तब होगी जब नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में मौजूद होंगे। वो ये क्लेम करती हैं कि वो मौजूदा हुकूमत का हिस्सा नहीं है और मौजूदा हुकूमत की तमाम तर जिम्मेदारी मुस्लिम लीग नून पर आयद नहीं की जा सकती। यानी कि वो ये कहना चाह रही हैं कि बुनियादी तौर पर ये एक मखलूत हुकूमत है और इस मखलूत हुकूमत का मलबा मुस्लिम लीग नून की क़यादत और सियासत पर नहीं डाला जा सकता। ये गुफ्तगू मरीम नवाज ही कर सकती हैं और इस गुफ्तगू की बुनियादी वजह यही है कि इमरान खान ने मुस्लिम लीग नून की क़यादत को अब एक जहनी मरीज बना दिया। आप मरीम नवाज से ये तवक्को कर सकते हैं बड़ी माजरत के साथ इस बयान के बाद कि कल को ये कह सकती हैं कि नवाज शरीफ उनके वालिद नहीं हैं, शहबाज शरीफ उनके चचा नहीं हैं और कैप्टन सफदर उनके शोहर नहीं हैं। और वो हो सकता है कि और बहुत सारी चीज़ों को डिसऑन कर दें। ये एक बड़े अफसोस की बात है कि वो अब बजाय इसके कि वो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी को एक्सेप्ट करें, वो इस चैलेंज को एक्सेप्ट करें। अगर मरीम नवाज को बतौर पार्टी के नायब सदर अपनी पार्टी के सदर के ऊपर एतमाद नहीं है, अपनी पार्टी के प्राइम मिनिस्टर के ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं है, तो फिर बाकी मुल्क का तो अल्लाह ही हाफिज है। यहाँ पर एक तवील अरसे से एक बात की जा रही थी कि नून में से शीन निकलेगा और अब हमें यह लग रहा है कि नून में से न सिर्फ शीन निकल चुका है, यानी कि नवाज शरीफ की मुस्लिम लीग नून और है, शीन लीग शहबाज शरीफ की मुस्लिम लीग कुछ और है, मगर एक तीसरी मुस्लिम लीग नून भी कल पैदा हुई मरीम नवाज के इस बयान के बाद, जिसको आप मीम लीग कह सकते हैं, यानी कि मरीम नवाज मुस्लिम लीग मीम, ये आप कह सकते हैं। अब एक ऐसी हुकूमत जिसमें प्राइम मिनिस्टर मुस्लिम लीग नून का, जिसमें वजीर दाखिला मुस्लिम लीग नून का, जिसमें वजीर खारजा, जिसमें वजीर दिफा मुस्लिम लीग नून का, जिसमें वजीर रेलवे मुस्लिम लीग नून का, जिसमें फाइनेंस मिनिस्टर मुस्लिम लीग नून का, जिसमें तवानाई का मिनिस्टर मुस्लिम लीग नून का, यानी कि जितनी टॉप की लीडरशिप है वो सारी की सारी इस मौजूदा हुकूमत का हिस्सा है। लेकिन इसके बावजूद आप इस हुकूमत के काले करतूतों को ऑन करने के लिए तैयार नहीं हैं। अगर आपकी इस लॉजिक को एक्सेप्ट कर लिया जाए तो इस लिहाज से तो माजी की हुकूमत इमरान खान की हुकूमत भी नहीं थी। क्यों? क्योंकि इमरान खान साहब बज़ाहिर तो प्राइम मिनिस्टर के स्टीयरिंग पर बैठे हुए थे, लेकिन वो हुकूमत भी एक मखलूत हुकूमत थी। उस हुकूमत में काफ लीग थी, उस हुकूमत में MQM थी, उस हुकूमत में अवामी मुस्लिम लीग थी, उसमें बाप पार्टी थी। तो इस तरीके से तो इमरान खान भी फिर बरी जिम्मा करार दे दिए जाएंगे अगर मरीम नवाज की इस लॉजिक को एक्सेप्ट कर लिया जाए। लेकिन मामला सिर्फ इतना नहीं है कि डिसऑन किया जा रहा है। बुनियादी तौर पर मुस्लिम लीग नून एक नया स्क्रिप्ट लिख रही है। ये स्क्रिप्ट माजी में बहुत कामयाबी के साथ उनका सेल आउट हुआ है और ये है गुड कॉप और बैड कॉप। एक तबका है जो अपने आप को बहुत असूल पसंद सियासतदान के तौर पर पेंट करता है, बहुत रिजिड, बहुत हार्ड, और ये टकराने वाले लोग हैं। और दूसरी तरफ एक तबका है जो मुफाहमत को पसंद करता है, और नवाज शरीफ मुज़ाहमत की अलामत है और शहबाज शरीफ मुफाहमत की अलामत है। तो ये दो अलामतें क्रिएट की जाती हैं। ये मौका और महल के मुताबिक डिसाइड करते हैं कि इन्होंने पैर पकड़ने हैं या इन्होंने गले को पकड़ना है, और जहां से इनको रास्ता मिलता है ये उस रास्ते को फिर अपना लेते हैं और ये लोगों को धोखा देने की कोशिश करते हैं। बुनियादी तौर पर ये एक ही सिक्के के दो रुख हैं और दोनों स्ट्रैटेजीज का मकसद एक ही है कि इख्तदार में आओ, अपने केसेस माफ कराओ और पावर कॉरिडोर्स के अंदर अपने कदमों को जमाओ। ये इनकी स्ट्रैटेजी है। अब जबकि शहबाज शरीफ साहब यानी कि जो मुफाहमत का बयानिया है वो हुकूमत में है
اور وہ حکومت کے اندر منتیں، ترلے، ڈرامے جتنے بھی انہوں نے ایکٹنگ کر کے دکھانی تھی وہ انہوں نے کر لی. اسحاق ڈار جو کہ ان کا آخری غوری مزائل تھا وہ بھی انہوں نے چلا کے قوم کو دکھا دیا. ورسٹ حالات ہو گئے ہیں، الٹا معیشت تباہ ہو گئی ہے، مہنگائی میں اضافہ ہو گیا. مجھے زیادہ الفاظ اس بات کو سمجھانے کے لیے خرچ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اب ایسے سینیریو کے اندر مریم نواز ایک باغی گروپ کے طور پہ سامنے آ رہی ہیں اور وہ پبلک کو یہ پینٹ کر رہی ہیں کہ وہ ایک اختلافی آواز ہیں، وہ اس حکومت میں رہنے کے حق میں نہیں ہیں، وہ غریب کے ساتھ ہیں، وہ اپنی پارٹی کی پالیسیز کے خلاف ہیں. اب یہ باتیں کیوں کی جا رہی؟ یہ پارٹی سے اور حکومت سے ناراضگی اس وجہ سے دکھائی جا رہی ہے کیونکہ کل کو جو الیکشن کیمپین ہے یہ مریم نواز نے لیڈ کرنی ہے، اور لیڈ کرے گا وہ طبقہ جو اس مہنگائی کے اوپر لوگوں کے غصے کو ریفلیکٹ کرے گا، لوگوں کے دکھوں کو ریفلیکٹ کرے گا. تو لوگوں کو یہ بتایا جائے گا کہ بنیادی طور پہ شہباز شریف علیحدہ ہیں اور مریم نواز علیحدہ ہیں. یہ جو مہنگائی کی ہے یہ شہباز شریف کے گروپ نے کی ہے، یہ مریم نواز کے گروپ نے نہیں کی. مریم نواز تو بجلی مہنگی کرنے کے موڈ میں نہیں تھیں، پیٹرول مہنگا کرنے کے موڈ میں نہیں تھیں، IMF کی کنڈیشنز ماننے کے موڈ میں نہیں تھیں. یہ جتنا گند کیا ہے سارے کا سارا شہباز شریف نے کیا، اور اس طریقے سے مریم کو اس مہنگائی کی آگ سے ہٹا لیا جائے گا اور ایک سمبولک ویلیو دی جائے گی کہ جناب مریم ایک نجات دہندہ ہے، مستقبل میں مریم پرائم منسٹر کے کینڈیڈیٹ کے طور پہ سامنے آئیں گی، اور ان کے ساتھ شاہد خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل اور اس طرح کے لوگ پھر ساتھ اٹیچ کر لیے جائیں گے. لیکن یہ ایک دھوکہ ہے، یہ پبلک کو سمجھ رہے ہیں کہ پبلک شعوری طور پر ابھی بھی ذہنی طور پر بانجھ ہے. یہ قوم کو جس طرح بتائیں گے، جس طرح دکھائیں گے، قوم اسی چیز کو فالو کرے گی. ایسا ممکن نہیں ہے. اب الیکشنز کو مینج کرنے کے لیے ایک نیا پروجیکٹ لانچ کیا گیا تھا نگران سیٹ اپ کے نام پر، اور اس پروجیکٹ کا نام تھا محسن نقوی. محسن نقوی صاحب جو کہ ایک بڑے اچھے شاندار جرنلسٹ ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن بطور نگران وزیر اعلیٰ وہ ایک ناکام شخص کے طور پر سامنے آئے ہیں. بڑے بڑے خواب تھے، کہا یہ جا رہا تھا کہ وہ نون لیگ کی حکومت کو انشور کرنے کے لیے بیوروکریسی کو چینج کر رہے ہیں، بڑے تبادلے کیے جا رہے ہیں، DPO DCO کمشنرز سیکٹریز، اکھاڑ پچھاڑ ہو رہی ہے اور چیزیں اس طریقے سے کی جا رہی ہیں جیسے کہ وہ ایک الیکٹڈ چیف منسٹر ہیں، اور ہر وہ کام کیا جا رہا ہے جس سے تحریک انصاف کو نقصان ہو اور مسلم لیگ نون کو فائدہ ہو. بظاہر یہ امپریشن جا رہا ہے. مگر آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے نے غلام محمود ڈوگر کو ان کے عہدے پر بحال کرتے ہوئے مسٹر ایکس کو یہ پیغام دے دیا ہے کہ آپ کا یہ اختیار نہیں ہے کہ آپ ٹرانسفرز کریں، آپ کا کام الیکشن کروانا ہے. اور وہ کیئر ٹیکر چیف منسٹرز جو اپنے آپ کو 1-1.5 سال کی پلاننگ کر کے یا اس سے بھی زیادہ کی پلاننگ کر کے میدان میں اترے ہیں، ان کو ایک پیغام دیا جا رہا ہے کہ بھائی صاحب آپ کی 90 دن میں چھٹی ہو جائے گی. اگر آپ 90 دن سے زیادہ کا پلان رکھتے ہیں تو پھر اس کے کچھ نتائج ہوں گے جو کہ آپ کو بھگتنے پڑیں گے. تو آج غلام محمود ڈوگر کی معطلی کو بحال کرنے سے ان کو عہدے پر یہ چیز اسٹیبلش ہو گئی ہے کہ محسن نقوی نے جتنے ٹرانسفرز کیے تھے اس کا اثر ان پہ پڑے گا، اور الیکشن از خود نوٹس اگر ہوتا ہے تو یہی لگ رہا ہے کہ الیکشن ٹائم پر ہوگا. تو یہ دو بری خبریں مریم نواز کے لیے اور محسن نقوی کے لیے. اپنا فیڈ بیک ضرور